दुनिया में सज़ा की सबसे हौलनाक शक्ल सज़ाए मौत है, जिसके पूरी दुनिया में मुख्तलिफ तरीके पाए जाते हैं, मगर सबसे ज़्यादा जाना पहचाना और मारूफ तरीका फांसी की सज़ा है। और बाबुल की तारीख में सबसे पहले फांसी की सज़ा का जिक्र मिलता है। तारीख दानों का कहना है कि वहीं से सज़ाए मौत की इब्तदा हुई और मुख्तलिफ अदवार से होते हुए मुख्तलिफ तरीकों से गुजरते हुए हम तक पहुंची। अगरचे अब दुनिया के बहुत से ममालिक में सज़ाए मौत को मुअत्तल कर दिया गया है और इसे उम्र कैद से तब्दील कर दिया गया है, लेकिन बहुत से ममालिक में आज भी ये सज़ा राइज है। और बरे सगीर में खसूसन इंडिया और पाकिस्तान में सज़ाए मौत का सबसे मारूफ तरीका फांसी के जरिए है। फांसी के फंदे के जरिए मौत की सज़ा का बाकायदा एक कोड मौजूद है और एक खास तरतीब के जरिए इस सारे अमल को मुकम्मल किया जाता है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में सज़ाए मौत का तरीकाकार क्या है, सज़ाए मौत के कैदी की जान कैसे निकाली जाती है, इस मकसद के लिए फंदा किस किस्म के रस्से से तैयार किया जाता है और क्या रस्सा टूटने पर कैदी की जान बख्शी कर दी जाती है। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि सज़ाए मौत देने से कबल जल्लाद कैदी के कान में क्या कहता है और डॉक्टर से भी पहले जल्लाद को कैदी की मौत का कैसे खबर हो जाती है। हज़रात, जल्लाद का नाम सुनते ही हमारे जहन में एक सफाक शख्स की शक्ल उभरती है, लेकिन सच यही है कि ये लोग तो सरकारी हुक्मनामे की तामील करते हैं। उन्हें तो ये भी खबर नहीं होती कि जिसकी जिंदगी का ये लोग खात्मा करने जा रहे हैं वो सजा का हकदार था भी या नहीं। उन्हें महज अपना फरीजा सरअंजाम देना होता है। ख़वातीन हज़रात, कवायद के लिहाज से पाकिस्तान में फांसी के वक्त कैदी के नजदीक सिर्फ 4 लोग मौजूद होते हैं, जिसमें जल्लाद, एक एसपी, पुलिस के चंद एहलकार और एक डॉक्टर भी शामिल होता है। उमूमन एसपी के जिम्मे ये फरीजा होता है कि वो कैदी से उसकी आखिरी ख्वाहिश पूछे और अमूमन सजाए मौत पाने वाले लोग अपने बच्चों तक प्यार पहुंचाने या माफी की दरखास्त की ख्वाहिश का इजहार करते हैं। 1985 तक कैदी के लवाहकीन को ये सारा अमल लाइव देखने की इजाजत थी, मगर साबिक वजीर आजम मोहम्मद खान जुनेजो ने ये ऑर्डर पास किया कि लवाहकीन को फांसी का ये पूरा करबनाक अमल दिखाने की बजाय उनके हवाले महज मैयत की जाए। एक कौमी रोजनामे में ये इंकशाफ किया गया कि साबिक वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी की सजा देने वाले तारा मसीह का खानदान ही मुल्क भर में सजाए मौत के कैदियों को लटकाता है। इन तमाम जल्लादों की मुलाजमत ग्रेड 4 से शुरू होती है, जिसकी ज्यादा से ज्यादा तनख्वाह 18,000 रुपए माहाना होती है, मगर इन तमाम जल्लादों को एक फांसी के एवज 2,500 रुपए भी पे किए जाते हैं। रिपोर्ट में ये इंकशाफ किया गया कि इन जल्लादों की आईडीज इंतहाई खुफिया रखी जाती हैं। अवाम के इल्म में नहीं होता कि कैदी को सजाए मौत देने वाला शख्स कौन था, लेकिन इस कौमी जरीदे के रिपोर्टर ने जेल जराए का नाम जाहिर न करने की शर्त पर यह बताया कि जल्लाद का मेरिट ये है कि वो मुसलमान ना हो। रिपोर्टर ने एक जल्लाद के इंटरव्यू का हवाला देते हुए कहा कि जल्लाद के मुताबिक पाकिस्तान में आज तक सिर्फ मसीही लोग ही जल्लाद के तौर पर तैनात किए गए हैं। जल्लाद ने यह दावा किया कि फांसी देना एक टेक्निकल काम है और इसकी बाकायदा ट्रेनिंग दी जाती है। उसका कहना था कि ये हमारे खानदानी सतह पर सिखाया जाता है कि गिरा कहां पर लगानी है और रस्सा किस तरह का होना चाहिए। जल्लाद ने दावा किया कि हम हमेशा दाएं कान के नीचे नर्म जगह पर रस्सी की गिरा रखते हैं। ऐसी सूरत में कैदी की गर्दन का मनका टूट जाता है और उसकी जान जल्दी और आसानी से निकल जाती है, लेकिन अगर ऐसा ना हो तो उसकी गर्दन का मनका नहीं टूटता और उसका सिर्फ सांस रुकता है। चुनाचे वो दम घुटने से मरता है, ना कि गर्दन टूटने से, और इस सूरत में वो काफी देर तक फंदे पर झूलता रहता है और उसकी मौत काफी अजियतनाक होती है। बाज़-औक़ात अगर रस्सा सही तरीके से ना पहनाया जाए तो कैदी की गर्दन भी कट सकती है और खून रसना शुरू हो सकता है। जल्लाद ने बताया कि हमारे पास कैदी को सजाए मौत देने के लिए महज 1 मिनट के करीब वक्त होता है। इस वक्त के दौरान हम कैदी के सर पर काले रंग का मास्क चढ़ा देते हैं। इस मास्क के चढ़ने के बाद उसे बाहर की दुनिया का धुंधला सा खाका नजर आता है और उसको सजाए मौत देते वक्त इर्द गिर्द इंतहाई गंभीर खामोशी होती है। ये खामोशी इस कदर होती है कि एसपी साहब फांसी देने का इशारा भी महज हाथ हिलाने से देते हैं। सजाए मौत के कैदी को फांसी घाट पर लाने के बाद उसके गर्दन में रस्सा डालना भी जल्लाद ही का काम है। ये रस्सी मुजरिम के गर्दन के गिर्द इस तरह लगाई जाती है कि किसी भी सूरत में मुजरिम का सर उसकी गिरा से न निकल सके। लिवर खींचने से पहले जल्लाद मुजरिम के पीछे खड़ा होता है और उसके कान के करीब मुंह ले जाकर कहता है कि मुझे ना तुम्हारी मौत की कोई ख्वाहिश है और ना ही तुम्हारी मौत से मुझे कोई सरोकार है, मैं महज अपनी ड्यूटी निभा रहा हूँ। ये सब कुछ कहने के बाद जल्लाद लिवर के करीब चला जाता है और जो ही एसपी साहब सजाए मौत देने का इशारा करते हैं तो वो लिवर खींच देता है और मुजरिम के पैरों के नीचे से तख्ता खिंच जाता है। मुजरिम की गर्दन फौरी तौर पर लकड़ी के फ्रेम में फंस जाती है और उसका जिस्म नीचे हवा में तकरीबन 5 फुट तक मुअल्लक रहता है। जल्लाद ने बताया कि सजाए मौत के कैदी को सजा पाने के बाद कुछ मुख्तसर मुद्दत के लिए लटकाए रखा जाता है। उसके बाद उसकी मैयत को नीचे उतारा जाता है। मेडिकल ऑफिसर उसकी मौत की तस्दीक करता है।
ضروری کاغذات پر سگنیچر کرنے کے بعد میت کو ورثاء کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ جب کسی بھی مجرم کی سزائے موت کے دن کا اعلان ہو جاتا ہے تو سب سے پہلے سزائے موت کے قیدی کا وزن کیا جاتا ہے اور اس کے وزن کے مطابق رسی تیار کی جاتی ہے۔ رسی تیار ہونے کے بعد قیدی کے وزن کے برابر ایک بوری میں ریت بھر کر ایک بار یہ عمل دہرایا جاتا ہے تاکہ رسی کی مضبوطی کو چیک کر لیا جائے۔ جلاد کے مطابق رسی کی لمبائی کا بہت خیال رکھا جاتا ہے۔ اگر رسی کی لمبائی زیادہ ہو تو قیدی کی گردن کٹ سکتی ہے اور اگر لمبائی بہت چھوٹی ہو تو قیدی کی موت دم گھٹنے سے ہوتی ہے اور یہ زیادہ اذیت ناک اور زیادہ ٹائم ٹیکنگ ہوتی ہے۔ چنانچہ موت کی سزا کو آسان بنانے کے لیے رسی کی لمبائی کو خصوصی طور پر پیمائش کر کے تیار کیا جاتا ہے اور اسے گرم پانی میں ابال کر اس کی لچک اور گھماؤ کو ختم کیا جاتا ہے۔ رسی کی گرہوں کو اچھی طرح صابن سے نرم کیا جاتا ہے تاکہ لٹکنے کے ساتھ ہی یہ خوب کس جائے۔ جلاد نے انکشاف کیا کہ ایک مرتبہ تو ایسا ہوا کہ انتہائی موٹے شخص کو پھانسی دیتے وقت رسی ہی ٹوٹ گئی، تاہم ایسی صورت میں یہ پولیس کے ذمہ ہوتا ہے کہ وہ اد مرے ہوئے مجرم کو دوبارہ پھانسی گھاٹ تک لائے اور دوبارہ سزائے موت کا اہتمام کیا جائے۔ یہ بات بالکل غلط ہے کہ اگر پھانسی دیتے وقت رسی ٹوٹ جائے تو مجرم کی جان بخشی کر دی جاتی ہے۔ جلاد نے نہایت ہی کربناک انکشاف کیا کہ بعض اوقات کم وزن والے مجرم رسی سے محض لٹکتے اور جھولتے رہتے ہیں اور ان کی جان نہیں نکل رہی ہوتی۔ ایسی صورت میں جلاد کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ نیچے جائے اور اس کے پاؤں پکڑ کر خود بھی اس کے ساتھ ہی لٹک جائے تاکہ رسی پر مناسب وزن پڑنے سے مجرم کی جان جلدی نکل جائے۔ جلاد کا کہنا تھا کہ پھانسی کے پھندے کے ساتھ ایک اضافی رسہ بھی لٹکایا جاتا ہے کیونکہ جج نے واضح طور پر فیصلے میں لکھا ہوتا ہے کہ جب تک جان نہ نکل جائے اس وقت تک لٹکایا جائے، لہٰذا یہ بات بالکل غلط ہے کہ پھانسی کے دوران اگر رسی ٹوٹ جاتی ہے تو مجرم کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ چنانچہ رسہ چاہے 12 مرتبہ ہی کیوں نہ ٹوٹے اس کی جان ضرور نکالی جائے گی۔ ویسے رسہ ٹوٹنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے کیونکہ یہ اتنا موٹا اور مضبوط رسہ ہوتا ہے کہ اس سے 10 ویلر ٹرک بھی کھینچا جا سکتا ہے۔ قواعد کے مطابق پھانسی پانے کے بعد مجرم کی میت کو ایک مختصر سی مدت کے لیے لٹکایا جاتا ہے تاکہ موت کو یقینی بنا لیا جائے، لیکن جلاد کا کہنا یہ تھا کہ اسے ڈاکٹر سے پہلے ہی معلوم ہو جاتا ہے کہ مجرم کی موت ہو چکی ہے۔ اس نے بتایا کہ عام طور پر ہاتھ اور پاؤں جب کالے اور ٹھنڈے ہو جاتے ہیں تو ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ اس کی جان نکل چکی ہے۔ پھانسی صبح صادق سے قبل پو پھٹنے سے پہلے دی جاتی ہے۔ پھانسی پانے کے بعد مجرم رسے پر جھولتا رہتا ہے اور اس کے بعد جب رسہ ساکن ہوتا ہے تو ڈاکٹر قریب آتا ہے اور مجرم کے ٹخنے پر زور لگا کر یہ دیکھتا ہے کہ آیا اس کی جان نکل چکی ہے یا نہیں۔ اس کے بعد اسے نیچے اتارا جاتا ہے۔ ڈاکٹر مجرم کی میت کا تفصیلی معائنہ کرتا ہے، نبض دیکھی جاتی ہے اور اس کے بعد ڈاکٹر اس کی موت کی تصدیق کر دیتا ہے اور اس پروسیس کا آخری سٹیپ ہوتا ہے کہ میت کو ورثاء کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ جلاد نے بتایا کہ اس نے آج تک بے شمار دہشت گردوں، ٹاپ کے کرمنلز اور ڈاکٹر سے لے کر زندگی کے ہر شعبے سے منسلک افراد کو اپنے ہاتھوں سے پھانسیاں دی ہیں۔ اس نے یہ بتایا کہ اس نے اپنی زندگی میں وہ دن بھی دیکھا کہ جب ایک ساتھ ہی اس نے 5 افراد کو پھانسی دی تھی۔ اس نے اپنے کریئر کے دوران سب سے کم عمر پھانسی ایک 18-19 سال کے لڑکے کو دی تھی اور سب سے معمر فرد 55 سال کا تھا جسے اس نے پھانسی دی جو اپنے بھائی کے قتل کے جرم میں اندر ہوا تھا۔ جلاد نے بتایا کہ اس کی زندگی میں ایک ایسا شخص بھی تھا کہ جو سب سے نڈر واقعہ ہوا، جو لاہور ہائی کورٹ بم دھماکے میں ملوث تھا۔ اس نے ایک لمحے کے لیے بھی خوف نہیں کھایا تھا۔ اس کا نام محرم علی شاہ تھا۔ جلاد نے بتایا کہ جب میں نے اس کے کان میں جا کر کہا کہ میں صرف اپنے حکم کی تعمیل کرنے جا رہا ہوں تو محرم علی شاہ مسکرایا اور اس نے کہا کہ اپنے حکم کی تعمیل کرو۔ اور ایک بار تو ایسا ہوا کہ اسے اپنی پروفیشنل زندگی کے دوران اپنے ہی ایک رشتہ دار کو بھی لٹکانا پڑا تھا۔ جلاد نے بڑے فخری انداز میں بتایا کہ اپنی ڈیوٹی پر آنے کے چند سال کے اندر اندر اس نے 100 سے زیادہ افراد کو پھانسی دے دی تھی۔ 2008 کے بعد کچھ عرصے کے لیے جلاد کا کام رک گیا تھا کیونکہ پیپلز پارٹی نے پھانسیوں پر غیر اعلانیہ پابندی لگا تھی۔ 2014 میں یہ پابندی ہٹا دی گئی جس کی وجہ پشاور میں آرمی پبلک اسکول کا واقعہ تھا جس میں 150 سے زائد بچوں کو شہید کیا گیا تھا، جس سے پوری حکومت اور عوام سکتے میں آ گئی تھی اور پھر حکومت نے فوری طور پر پھانسی سے پابندی ختم کر دی تاکہ ٹی ٹی پی کے مجرموں کو جلد از جلد ان کے جرائم کی سزا دی جا سکے۔ کچھ ہی گھنٹوں میں اس جلاد کو لاہور سے فیصل آباد بلایا گیا تھا اور اس نے 2 دہشت گردوں کو لٹکایا تھا۔ اس دن سے لے کر اب تک پاکستان میں ہیومن رائٹس کمیشن کے مطابق 471 افراد کو پھانسی دی جا چکی ہے اور آج بھی اسی تیزی اور اسی روٹین کے ساتھ پھانسی دی جا رہی ہے جس پر اکثر اوقات NGOز اور ہیومن رائٹس کمیشن والے احتجاج بھی کرتے ہیں اور پاکستان میں پھانسی کی سزا معطل
करने का मुतालबा करते हैं। दोस्तों, यहाँ हम अपने सामीन और नाजरीन से सवाल पूछना चाहेंगे कि क्या आपकी नज़र में मुजरिमों को फांसी की सज़ा देना दुरुस्त है या हुकूमत पाकिस्तान को सजाए मौत को उम्र कैद से तब्दील कर देना चाहिए? आपकी राय के इजहार के लिए हमारा कमेंट सेक्शन हाजिर है। इसी एक सवाल के साथ आपको छोड़े जाते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। इस वीडियो को लाइक करके फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए दूसरे लोगों के साथ भी शेयर कीजिए।